آئیے ناظرین دیکھتے ہیں حرمین طیبین کی کچھ یادیں۔ ایک بار پھر مدینے عطار جا رہے ہیں، آقا مدینے والے در پر بلا رہے ہیں۔ ایک بار پھر مدینے عطار جا رہے ہیں، آقا مدینے والے در پر بلا رہے ہیں۔ 1446 ہجری کے ربیع الاخر شریف کے آخری دن ہے اور اکتوبر 2024 کے بھی آخری دن ہے، اور الحمدللہ کل سفر مدینہ ہو رہا ہے۔ قسمت کو اس تصور سے وجد آ رہے ہیں۔ اگر مجھ سے کوئی کفر ہو گیا اس سے توبہ کرتا ہوں۔ پیش ہے مدینہ منورہ کا سفر ہے اور ہم ہوائی جہاز میں بیٹھے ہیں انشاءاللہ مدینے جانے کے لیے۔ مکہ مدینے کی ہر چیز کا ادب کرنا ہے اور کسی بھی چیز کو وہاں کی خراب نہیں بولنا ہے، ٹھیک ہے، اور عیب نہیں لگانا۔ حاضر ہے در دولت پہ گدا سرکار، توجہ سرکار توجہ فرمائے، محتاج نظر ہے حال میرا، محتاج نظر ہے حال میرا، سرکار توجہ فرمائے، سرکار توجہ فرمائے، سرکار توجہ فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین، مدینہ منورہ کی حاضری سے مشرف ہے اور مسجد نبوی شریف فضاؤں میں چند گھڑیاں گزار کر واپسی ہوئی۔ اللہ تعالی ہماری حاضری قبول۔ میں کب آنے کے قابل۔ پاپا کہاں ہیں؟ مدینے میں ارے واہ ماشاء اللہ۔ قباء شریف کی زیارت کی ابھی، سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کے مزار پاک پر ابھی جا رہے ہیں انشاءاللہ۔ وفا کے پیکر عطا کے مظہر، احد کے والی جناب حمزہ، وفا کے پیکر عطا کے مظہر۔ آج 27 ربیع الآخر 1446 ہجری ہے اور عمرے کی سعادت حاصل کرنے کے لیے تمام سعید کے لیے چل پڑے الحمدللہ۔ ہے آیا الوداع شاہ مدینہ، صدمہ ہجر کیسے سہوں گا، الوداع شاہ مدینہ، بے قراری بڑی جا رہی ہے، بے قراری بڑی جا رہی ہے۔ ابھی مدینہ منورہ سے جدائی ہوئی ہے، اب ہم مکہ مکرمہ زادہ اللہ شرفہ و تعظیمہ کی طرف روانہ ہونے والے ہیں۔ یا ربنا ارحم لنا، یا ربنا ارحم لنا، یا ربنا ارحم لنا، یا ربنا ارحم
यार हूँ मैं, तेरे घर के फेरे लगाता रहूँ मैं, सदा शहरे मक्का में आता रहूँ मैं। या रब्बना इरहम लना, या रब्बना इरहम लना। इलाही मैं फिरता रहूं गिरदे काबा, इलाही मैं फिरता रहूं गिरदे काबा। अल्हम्दुलिल्लाह आज 27 रबीउल आखिर शरीफ अल्लाह की रहमत से उमरा शरीफ की सआदत हासिल की हमने, तवाफ भी किया, फिर इसके बाद सही भी की अल्लाह की रहमत से। अब वो हल्क की तरकीब है। ये मक़ामात मुक़द्दसा अल्लाह वालों से है जो वाबस्ता। अल्हम्दुलिल्लाह 1440 सीने हिजरी 28 रबीउल आखिर की सुहानी रात है और रात के भी 3 बज चुके और हमारी खुशनसीबी की मेराज, हमारी सआदतों की मेराज कि इस वक्त हम मस्जिद आयशा तनईम जो कि मस्जिदुल हराम शरीफ से तकरीबन 7 किलोमीटर दूर है, जो हरम से बाहर है। ये मक़ामात मुक़द्दसा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मुज़दलिफ़ा की प्यारी प्यारी फ़ज़ाओं में मस्जिद मशअरल हराम के पास है और रिवायतों में आता है कि नबी रहमत शफ़ी उम्मत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुज़दलिफ़ा में जब क़याम फरमाया तो आपका क़याम इस मकाम पर था। अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त हम प्यारी प्यारी अम्मी जान यानी हज़रत उम्मुल मोमिनीन बीबी मैमूना रज़ियल्लाहु अन्हा के मज़ार पाक पर हाजिर हैं। ये मक़ामात मुक़द्दसा काबे की रौनक, काबे का मंजर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। देखो 1446 से हिजरी नवंबर की पहली तारीख 2024, अभी कुछ देर के बाद यहाँ से हमारी रुखसत है, लिहाजा एक अलविदाई हाज़िरी हमारी इस वक्त मस्जिदुल हराम में है, काबा मुशर्रफा के सामने है। ना जाने फिर कब ज़िंदगी मौका दे, वक्त साथ दे, कदर यावरी करे और हमारी दोबारा हाज़िरी की सूरत हो। अल्लाह करम, अल्लाह करम, अल्लाह करम, अल्लाह करम। हाज़िर तेरे दरबार में हम, अल्लाह करम, अल्लाह करम, अल्लाह करम, अल्लाह करम। देती है सदा ये चश्मे नम, अल्लाह करम, अल्लाह करम, अल्लाह करम, अल्लाह करम। खराब हाल किया दिल को पुरमलाल किया, तुम्हारे कूचे से रुखसत किया, निहाल किया। न घर का खाना उस दर का हाय ना, अच्छा लगेगा वहाँ पे कैसे वतन में घर अफसोस से छोड़ा है। पाक
کبھی